पाकिस्तान का अमरीका ईरान मुज़ाकरात का इनकाद यकीनी बनाने का आज़म। ईरान के मुज़ाकरात में शिरकत यकीनी बनाने के लिए रवाबत जारी रखने पर भी इत्तेफाक। इस्लामाबाद टॉक्स के दूसरे राउंड पर गौर के लिए शहबाज शरीफ की सदारत में आला सतह का मुशावरती इजलास हुआ। वज़ीर दाखिला ने अमरीकी और ईरानी सफ़ीरों से अपनी मुलाकात पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को एतमाद में लिया। इस तमाम सूरत हाल पर हम चलते हैं इस्लामाबाद में, जहां पर मौजूद हैं सुमेरा खान और दीगर नुमाइंदगान भी उनके साथ मौजूद हैं। सुमेरा, मुझे बताएं क्या तैयारियां चल रही हैं? तैयारियां अपने हतमी मराहिल में दाखिल हो चुकी हैं? बहुत शुक्रिया इस्लामाबाद दोबारा वापस आने का। और इस वक्त एक बहुत अहम इजलास की बाज़गश्त है जो कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत हुआ है, और उसमें वाज़ेह तौर पर बताया गया है कि पाकिस्तान अपने सालिसी के किरदार को पूरी नेकनी और खुलूस से निभा रहा है, निभाएगा, और यही कोशिश की जाएगी कि दुनिया को इस्लामाबाद से ही अमन की नवीद दी जाए। और वज़ीर आज़म का ये भी कहना था, उस इजलास में उनके साथ बहुत सी अहम शख्सियात जो हैं वो भी शामिल थी, उस इजलास में मौजूद थी, जिसमें वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और दूसरे तमाम मुतालिका वज़रा और आला शख्सियात मौजूद थी। और यही तय पाया कि, और यही उस हवाले से भी बातचीत हुई कि आज अमरीकी वफ़द के पहुँचने की इतलात हैं, जबकि ईरानी वफ़द के कल पहुँचने की इतलात मुतवक्के हैं। ईरान की मुज़ाकरात में शिरकत यकीनी बनाने के लिए रवाबित जारी रखने पर भी इत्तफ़ाक़ किया गया। वज़ीर दाखिला ने अमरीकी और ईरानी सफ़ीरों से मुलाकात पर वज़ीर आज़म को एतमाद में लिया। इस्लामाबाद में ईरान अमरीका मुज़ाकरात की क्या तैयारियां हैं, इस हवाले से भी उन्होंने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को अपडेट किया। और मुज़ाकरात के लिए ईरान अपना वफ़द इस्लामाबाद भेजने पर रजामंद। अमरीकी खबर रसां एजेंसी के हवाले से जो खबरें थी, ये तमाम तर मामलात बहुत तफसील से ज़ेर गौर आए। इस वक्त में से कमरुल मुनव्वर भी मौजूद हैं। कमर से सबसे पहले मैं चाहूँगी कि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, जो कि इस वक्त एक पॉइंट पर्सन भी हैं, जिनकी आज बहुत अहम 2 मुलाकातें हुई हैं, अमरीकी नाज़िमुल उमूर नेटली बेकर और ईरानी सफ़ीर रज़ा अमीरी मुक़द्दम, उनसे। तो कमर, इस हवाले से अगर कोई तफसीलात आपके पास हैं तो वो भी बताइए। वज़ीर आज़म के इजलास की जानिब भी मैं वापस उसके बाद आना चाहूँगी। देखें, सिक्योरिटी के इंतजाम तो पहले से कर लिए गए थे, लेकिन उसके बाद अब ये अलग अलग 2 मुलाकातें की वफाकी वज़ीर दाखिला ने जो अमरीकी सफ़ीर हैं उनसे, और उसके बाद ईरानी सफ़ीर के साथ। और उनको इस मीटिंग के दौरान जो है IG इस्लामाबाद और चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद जो थे वो भी मौजूद थे, और एक ब्रीफिंग भी दी गई है कि क्या क्या सिक्योरिटी के इंतजाम किए गए हैं, किस किस तरह इस सिक्योरिटी का रूट प्लान बनाया गया है, क्या क्या चीज़ें की गई है। इससे कबल मैं आपको बताऊं तो ये सिलसिला काफ़ी पुराना, उस तरह जब वफाकी वज़ीर दाखिला ईरान गए तो वहाँ पर भी उन्होंने ईरानी हुकाम से मुलाकात के दौरान ये बात कही कि उनके लिए ईरानी अफराद की सिक्योरिटी जो है वो इंतहाई मुकद्दम है। यही इसी चीज़ को कैरी फॉरवर्ड करते हुए अब आप देखें कि यहाँ पे वो मुलाकातें करके ये तमाम चीज़ें तय की गई हैं कि सिक्योरिटी के क्या क्या जो कंसर्न थे उन तमाम कंसर्न्स को दूर किया गया है, और एक मैप चार्ट बनाकर उनको बताया गया बाकायदा कि क्या क्या सिक्योरिटी प्लान जो हैं वो किए गए। सुबह के वक्त ये मुलाकात पहले अमरीकी सफ़ीर से हुई, वहाँ पर भी सिक्योरिटी के हवाले से तमाम चीज़ों को डिस्कस किया गया और उनको बताया गया कि सिक्योरिटी के क्या इंतजाम। और उसके बाद दूसरी मुलाकात ईरानी सफ़ीर से की गई, और उसमें भी ये तमाम कंसर्न जो थे उनको बताया गया, और उसमें बताया गया कि ये रोड मैप है और इसके तहत ये सिक्योरिटी के प्लान जो हैं ये बनाए गए हैं, और प्लान जो है अब मुकम्मल है। अब जैसे ही ये लोग आएंगे उसके बाद मुलाकातें शुरू हो जाएंगी, और इंशाल्लाह बेहतरी की तरफ तमाम मामलात जाएंगे। लेकिन सिक्योरिटी के हवाले से जो कंसर्न थे, आज वफाकी वज़ीर दाखिला ने जो सिक्योरिटी का ऑफिशियल किसी के थे, या इट वाज जस्ट अ रूटीन मैटर टू ब्रीफ द डिप्लोमेट्स? देखिए, जो VVIP सिक्योरिटी होती है उसके एक प्रोटोकॉल्स होते हैं, वो प्रोटोकॉल्स तो ऑलरेडी पूरे हो जाते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो उनमें उनकी डिमांड होती है, उसको मीट करने के लिए वफाकी वज़ीर दाखिला इन हुकाम को भी साथ लेके गए, जो ज़िले इंतज़ामिया के लोग थे, इसके अलावा पुलिस चीफ जो हैं इस्लामाबाद के, उनको साथ लेके कि उन कंसर्न्स को दूर किया जाए। और जो यहाँ पर सिक्योरिटी प्लान बनाया गया ख़ास तौर पर रूट्स के हवाले से, उन पे उनको एतमाद में लिया जाता है, और उनके जो कंसर्न्स हैं वो यही होते हैं कि रूट के दौरान जो ड्यूटी, अब मैं आपको इसकी एक मिसाल देता हूँ कि इस्लामाबाद में जितनी भी नफरी तैनात होगी, इनको एक स्पेशल पासेस इशू किए जा रहे हैं, और वो पासेस जो हैं वो जिसके पास वो होगा वही रूट की ड्यूटी कर सकेगा। तो इस तरह के तमाम कंसर्न जो हैं वो उनके थे, जिनको सेटिस्फाई कर दिया गया, और इंशाल्लाह ये मुलाकात अब होगी और बड़े अच्छे तरीके से होगी इंशाल्लाह। इसी तवक्को के साथ के मुज़ाकरात बहुत अच्छे माहौल में हों। हमारे पास टाइम क्योंकि कम है, मगर क्विकली वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक बहुत अहम इजलास की सदारत की, जिसमें सीनियर वफाकी वज़रा, जिनमें नायब वज़ीर
وزیر اعظم اسحاق ڈار جو کہ وزیر خارجہ بھی ہیں وہ موجود تھے، انٹیریئر منسٹر محسن نقوی موجود تھے اور ان کے ساتھ متعلقہ اہم شخصیات موجود تھیں حکومت سے، اور یہی طے پایا کہ فریقین کے ساتھ روابط جاری رکھے جائیں گے تاکہ مذاکرات جو ہیں ان کو ان کے حتمی مثبت اور منطقی انجام کی طرف لے کے جایا جائے۔ پاکستان امن کی پہچان تھا، امن کی پہچان ہے اور رہے گا، اسی اسلام آباد سے دنیا کو امن کی نوید دی جائے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو تمام تر تفصیلات دی گئی ہیں وفاقی وزراء کی جانب سے کہ آج دو اہم سفیروں کے ساتھ جو کہ دونوں متعلقہ فریقین کے سفراء ہیں اس پاکستان کے کیپٹل اسلام آباد میں، نیٹلی بیکر امریکہ کو ریپرزینٹ کر رہی تھیں، امیر رضا امیر مقدم جو ہے وہ ایران کو ریپرزینٹ کر رہے تھے، اور اس کے بعد اچھی اور مثبت خبروں کا اندیا آنا شروع ہوا کہ ایرانی وفد کل پہنچے، ان کے پہنچنے کی اطلاعات ہیں، امریکی وفد آج رات سے صبح کے جو ارلی آورز ہیں اس میں کسی بھی وقت وہ پہنچ سکتا ہے۔ اسلام آباد کے رپورٹر کارنر سے جو کہ کچھ دیر قبل ادھورا رہ گیا تھا، اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے ہم آپ کے ساتھ موجود رہیں گے یہیں پر سما کی چھت سے، اسلام آباد دا پیس کیپٹل۔ بالکل، تھینک یو سمیرا، اور سمیرا اور قمر ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ دونوں کا بے حد شکریہ۔ ایران امریکہ مذاکرات کے اسلام آباد میں دوسرا راؤنڈ، وزیر اعظم شہباز شریف کی صدارت میں اعلیٰ سطح کا مشاورتی اجلاس۔ سما کے نمائندے عثمان خان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عثمان خان، بتائیے اس اجلاس کے حوالے سے۔ جی، وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا مشاورتی اجلاس ہے جس میں ایران امریکہ مذاکرات کے دوسرے دور کے حوالے سے جو پیش رفت ہے اس پر غور کیا گیا ہے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار، وزیر داخلہ محسن نقوی اور دیگر اعلیٰ حکام نے شرکت کی اور اس اجلاس میں علاقائی صورتحال پر تفصیلی مشاورت کی گئی ہے۔ ایران امریکہ مذاکرات کے حوالے سے جو صورتحال ہے اس پر ممکنہ سفارتی حکمت عملی کا جائزہ لیا گیا ہے، اور ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیر داخلہ محسن نقوی نے امریکی اور عالمی سفیروں سے ملاقات پر وزیر اعظم کو بریفنگ دی ہے، اہم سفارتی نکات سے آگاہ کیا گیا ہے۔ پاکستان نے ایران امریکہ مذاکرات کے انعقاد کو یقینی بنانے کے عزم کا اس اجلاس میں اعادہ کیا گیا اور کشیدگی کم کرنے کے لیے سفارتی کوششیں تیز کرنے پر اتفاق کیا گیا ہے۔ ایران کو مذاکرات میں شامل کرنے کے لیے رابطے جاری رکھنے پر اتفاق ہوا اور تمام فریقین کو میز پر لانے کے لیے مطابق سفارتکاری سختی جاری ہے، جو کہ رپورٹ وزیر اعظم کو پیش کی گئی ہے۔ خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان نے جو ہے وہ مزید فعال کردار بنانے پر زور دیا اور عالمی برادری سے بھی اس حوالے سے تعاون کی اپیل کی گئی ہے۔ تو جو مذاکرات ہیں ایران اور امریکہ کے حوالے سے پاکستان میزبانی کر رہا ہے، اس کے تیاریوں کا بھی جائزہ لیا گیا اور مکمل طور پر اطمینان کا اظہار کیا گیا ہے۔ مکمل طور پر اطمینان کا اظہار کیا گیا ہے۔ عثمان خان، نمائندہ سما ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ ایران امریکہ مذاکرات کے اسلام آباد میں دوسرا راؤنڈ، وزیر اعظم شہباز شریف کی صدارت میں اعلیٰ سطح کا مشاورتی اجلاس۔ سما کے نمائندے عثمان خان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عثمان خان، بتائیے اس اجلاس کے حوالے سے۔ جی، وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا مشاورتی اجلاس ہے جس میں ایران امریکہ مذاکرات کے دوسرے دور کے حوالے سے جو پیش رفت ہے اس پر غور کیا گیا ہے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار، وزیر داخلہ محسن نقوی اور دیگر اعلیٰ حکام نے شرکت کی اور اس اجلاس میں علاقائی صورتحال پر تفصیلی مشاورت کی گئی ہے۔ ایران امریکہ مذاکرات کے حوالے سے جو صورتحال ہے اس پر ممکنہ سفارتی حکمت عملی کا جائزہ لیا گیا ہے، اور ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیر داخلہ محسن نقوی نے امریکی اور عالمی سفیروں سے ملاقات پر وزیر اعظم کو بریفنگ دی ہے، اہم سفارتی نکات سے آگاہ کیا گیا ہے۔ پاکستان نے ایران امریکہ مذاکرات کے انعقاد کو یقینی بنانے کے عزم کا اس اجلاس میں اعادہ کیا گیا اور کشیدگی کم کرنے کے لیے سفارتی کوششیں تیز کرنے پر اتفاق کیا گیا ہے۔ ایران کو مذاکرات میں شامل کرنے کے لیے رابطے جاری رکھنے پر اتفاق ہوا اور تمام فریقین کو میز پر لانے کے لیے مطابق سفارتکاری سختی جاری ہے، جو کہ رپورٹ وزیر اعظم کو پیش کی گئی ہے۔ خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان نے جو ہے وہ مزید فعال کردار بنانے پر زور دیا اور عالمی برادری سے بھی اس حوالے سے تعاون کی اپیل کی گئی ہے۔ تو جو مذاکرات ہیں ایران اور امریکہ کے حوالے سے پاکستان میزبانی کر رہا ہے، اس کے تیاریوں کا بھی جائزہ لیا گیا اور مکمل طور پر اطمینان کا اظہار کیا گیا ہے۔ مکمل طور پر اطمینان کا اظہار کیا گیا ہے۔ عثمان خان، نمائندہ سما ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا بہت شکریہ۔